पार्लियामेंट में अपोजिशन जमातों के नुमाइंदगान, कौमी असम्बली में लीडर ऑफ द अपोजिशन, सेनेट में लीडर ऑफ द अपोजिशन तशरीफ़ लाए हैं। मैं उन्हें खुशामदीद कहता हूँ और उनकी तशरीफ़ आवरी पर उनका शुक्रगुज़ार हूँ। हमने इस उसूल पर इत्तेफाक किया है कि पार्लियामेंट के अंदर एक जॉइंट अपोजिशन होनी चाहिए ताकि पार्लियामेंट के अंदर की बिज़नेस में हमारी एक मुश्तरका हिकमत अमली हो और हमारे इक़दामात मुश्तरका हों, बाहमी मुशावरत के साथ हों, ताकि अपोजिशन एक मुअस्सर किरदार अदा कर सके। हमारे सामने जो मुल्क के मसाइल हैं, अमन व अमान का मसला है और ख़ास तौर पर दो सूबों के अंदर जिस तरह की हालत जंग है और जिसकी वजह से हुकूमती रिट चैलेंज हो रही है, शहरियों की ज़िंदगी अजीरन है, हर शख्स अपने आप को गैर महफूज तस्वर करता है और हुकूमत की तरफ से सिर्फ तिफल तसल्लियाँ और इससे ज़्यादा कुछ नहीं। अब ये तिफल तसल्लियाँ ये तो हम गुज़श्ता 20 सालों से सुन रहे हैं। कितने ऑपरेशंस हुए दहशतगर्दों के ख़िलाफ़, अमन व अमान के क़याम के लिए, हुकूमती रिट को मजबूत बनाने के लिए, लेकिन अब तक हमें वो मकसद हासिल नहीं दिख रहा है। कुछ भी हमें नज़र नहीं आ रहा, कोई कामयाबी नज़र नहीं आ रही। और उस वक्त भी यही गुफ्तगू थी और आज भी यही गुफ्तगू है। अल्फाज में कोई फ़र्क नहीं, तिफल तसल्लियों में कोई फ़र्क नहीं, लेकिन नतीजा सिफ़र है और किसी किस्म की हालात में कोई बेहतरी नहीं आ रही है। इससे जो हमारी मईशत पर बुरा असर पड़ रहा है और मुल्क के कारोबारी तबके को चारों सूबों में जो मुश्किलात दरपेश आ रही हैं, बिलखुसूस जो हमारे कबायली इलाक़ों के ताजर थे वो जिस तरह बुरी तरह मुतासर हुए हैं, उस हवाले से पाकिस्तान एक इंतहाई मुश्किल हालात से गुज़र रहा है। हमारी मगरबी सरहद बंद है, तिजारत और कारोबार के दरवाज़े बंद हैं। हमारी मशरक़ी सरहद बंद है, कारोबार के कोई मौक़े मौजूद नहीं हैं, तिजारत के कोई मौक़े मौजूद नहीं हैं। चीन नाराज़ है, हमने उनके एतमाद को ठेस पहुँचाया है और आज अगर हम उनसे कह रहे हैं, दरख्वास्त कर रहे हैं कि 170 अरब डॉलर हमें माफ़ कर दें, तो वो हमारी दरख्वास्त को मुस्तरद करता है। ईरान के जो हालात हैं वो इस वक्त पाकिस्तान के लिए अच्छे या बुरे हालात में कोई बेबस नज़र आ रहा है। इस तरह पाकिस्तान को इन गलत पॉलिसियों ने महसूर करके रख दिया है और ख़ित्ते में पाकिस्तान एक गैर महफूज और महसूर रियासत की शक्ल इख्तियार कर चुका है। कब तक खामोश रहा जाए? कब तक हम मसलहतों का शिकार रहें? कब तक हम मुल्क के दाखिली सियासी मफादात पर नज़र रखें और मुल्क पर नज़र न रखें? बयानिया जो इस वक्त पाकिस्तान के लोगों को दिया जा रहा है सरकार की तरफ से, वो गलत बयानिया है। वो लोगों को तिफल तसल्लियाँ दे रहे हैं, गलत मालूमात फराहम कर रहे हैं। इस किस्म के कोई हालात नहीं हैं जो वो हमें बता रहे हैं। तो न हमारा मुल्क अमन अमान, न हमारे मुल्क की मईशत इस काबिल है। सूबों की बातें की जा रही हैं, किस तरह की जा रही हैं कुछ समझ में नहीं आ रहा कि वो किस उम्मीद पर इस किस्म की बातें कर रहे हैं, किस उम्मीद पर ये बातें हो रही हैं। तो ये सारी चीज़ें वो हैं कि अभी तक हम मुतमईन नहीं हैं। ना सूबों के लिए कोई तैयारी है, न सूबों के लिए कोई माहौल मौजूद है। आग लगी हुई है और लगी हुई आग के अंदर आप कहते हैं आओ घर में इस तरह तकसीम करें, ये नहीं हो सकता जी। कश्मीर में इस वक्त जो सूरत हाल रावलाकोट में है, 3 महीने हो रहे हैं, धरना बैठा हुआ है, अवाम की बात कोई सुनने के लिए तैयार नहीं है। वो मुस्बत बात भी करें तो मुस्बत बात भी सुनने के लिए तैयार नहीं है। ज़ाहिर है कि फिर जब आप बातचीत नहीं करेंगे तो फिर जो शिद्दत पसंद अनासर है, ज़रा इंतहा पसंद और सख्तगीर लोग हैं, वो आगे आएंगे और फिर हालात और गंभीर होते चले जाएंगे। तो ये मौक़े अपने हाथ से क्यों जिए जा रहे हैं? ये हालात क्यों मुल्क के लिए बनाए जा रहे हैं? लिहाजा हमने फ़ैसला किया है कि अपोजिशन की तरफ से हम अपना बयानिया कौम तक पहुँचाएँगे, हक़ाइक़ कौम तक पहुँचाएँगे। और एक तरफ एक किस्म की बात वो हमारे वज़ीर-ए-आज़म साहब कह रहे हैं कि आएँ बात करें, ताली 2 हाथों से बचती है। मेरे ख़्याल में यहाँ 2 हाथ नहीं हैं कि जो करीब होकर ताली बजा सकें। यहाँ एक ही हाथ है जो कौम के चेहरे पर थप्पड़ मारता है और थप्पड़ की गूंज आ रही है। इसके अलावा और कुछ नहीं है, ना उनके पास कुछ है कि वो किसी को कुछ दे सकें। तो ये इस वक्त तक हमारा इत्तेफाक राय हो चुका है। उसके बाद इंशाअल्लाह ये सारी चीज़ें अपनी अपनी पार्टियों के सामने भी जाएंगी और उनको एतमाद में लिया जाएगा और फिर उसके बाद अगली हमारी जो मीटिंग होंगी उसमें अगले आइंदा मुस्तक़बिल के फ़ैसले होंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मौलाना, आपने जो कदम उठाया है ये इंतहाई खुशाइंद है। मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से
اور اگر اجازت ہے تو مشران ہمارے تحریک تحفظ آئین پاکستان کے ان کی اجازت سے بالکل یہ اقرار کرتا ہوں کہ پاکستان آج ایک ایسی نہج پہ کھڑا ہے جہاں ضرورت ہے تمام ان لوگوں کو جو محب الوطن ہیں، جو ذی شعور ہیں، کہ وہ اکٹھے ہوں۔ پارلیمان کے اندر بہت بڑی تعداد ان تجربہ کار لوگوں کی ہے جنہوں نے پوری زندگی سیاست میں گزاری ہے، ملکی معاملات پر غور و فکر میں گزاری ہے، اور آج جو ہو رہا ہے یہ ہم سب کے لیے لمحہ فکریہ ہے۔ آج اس ملک میں نہ آئین ہے نہ قانون ہے، صرف دھونس ہے۔ جس تھپڑ کا ذکر مولانا نے کیا وہ ہم سب کے چہروں پر رسید ہو رہا ہے۔ تو آج ہمیں فیصلہ کرنا ہے کہ ہم نے اس ملک کو کہاں لے کر جانا ہے۔ کبھی بات ہوتی ہے کہ دھونس سے صوبے بنائے جائیں گے، صوبوں کے تشخص کو ختم کیا جائے گا، ایسا نہیں ہو سکتا۔ یہ ملک کے لیے مہلک ہیں یہ باتیں، یہ رویہ۔ یہ صرف وہ نہیں کہہ رہے جن کا تعلق کسی سیاسی جماعت سے ہے۔ آپ ارد گرد نظر دوڑائیے، اس ملک میں آج جو بھی فہم رکھتا ہے، وہ ڈاکٹر عشرت حسین ہو یا کوئی اور ہو، نیوٹرل آدمی، وہ کہہ رہا ہے کہ خدا کے لیے رک جاؤ۔ یہ جو روش تم نے اپنا لی ہے، جس میں یہ سمجھا جاتا ہے کہ ایک مخصوص ٹولہ یا چند لوگ فراست رکھتے ہیں اور ملک کے دور رس فیصلے کر سکتے ہیں، یہ زہر قاتل ہے۔ اس سے ہمیں اجتناب کرنا ہوگا، ہمیں لے کے چلنا ہوگا پوری قوم کو ساتھ۔ وہ خیبر پختونخوا کے عوام ہوں، وہ بلوچستان کے عوام ہوں، سندھ کے عوام ہوں، اور پنجاب کے یا کشمیر اور گلگت بلتستان کے۔ آج ہر علاقے کے عوام کو دھتکارا جا رہا ہے، گولیاں چل رہی ہیں، لوگوں کا خون بہہ رہا ہے۔ تو یہ وہ روش ہے جس سے ملک مضبوط نہیں ہوتے۔ ہم ملک کی جڑوں میں بارود بھر رہے ہیں، خون بہا رہے ہیں۔ تو ہم سب کو اکٹھا ہونا ہے۔ اس وقت فی الوقت جو فیصلہ ہے وہ پارلیمان کے اندر ہم آہنگی کا ہے، اور انشاءاللہ مستقبل میں دیکھتا ہوں کہ ایک بڑا اتحاد جو ہے ملک کے ہر کونے میں سڑکوں پہ آپ کو نظر آئے گا۔ لیکن اس وقت ہم پارلیمان کے اندر اگر اکٹھے ہوں تو بہت سی ایسی قانون سازی جس کا ارادہ ہے جو ملک کو کمزور کرے گی، ہم اس کو روک سکتے ہیں، ہم فراست کی بات کر سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ یہ اتحاد جو بن رہا ہے، جو ہم آہنگی کی بات ہو رہی ہے، یہ ملک کو صحیح سمت لے جانے میں انتہائی مددگار ثابت ہوگا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ماشاءاللہ آج ایک انتہائی خوبصورت دن ہے جہاں ہم اعلان کر رہے ہیں متحدہ اپوزیشن کا پارلیمنٹ کے اندر، سینٹ ہو یا قومی اسمبلی ہو۔ آپ دیکھیں کہ یہ ملک، کوئی بھی ملک ہو، اگر بغیر قانون کے چلایا جائے تو جنگل بن جاتا ہے۔ لوگوں کو ان کے حقوق نہیں ملتے، ان کی جان مال ناموس محفوظ نہیں رہتی۔ جیسا کہ آج آپ نے دیکھ لیا کتنا بڑا، یعنی توہین عدالت ہوئی ہے۔ سپریم کورٹ نے آرڈر کیا، واضح آرڈر تھا۔ جو تھوڑی بہت انگلش سمجھتا ہے وہ بھی پڑھ لے گا، سمجھ لے گا کہ بھائی سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ عمران خان صاحب کو آپ شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل لے جائیں، وہاں ان کا پروسیجر ہونا چاہیے، چیک اپ ہونا چاہیے، ان کا ٹریٹمنٹ ہونا چاہیے۔ اور یہ حکمران آپ دیکھ لیں کہ قانون، سپریم کورٹ کے فیصلے اور سپریم کورٹ کا آرڈر ان کی نگاہوں میں کیا حیثیت رکھتا ہے۔ یہ ملک کو تباہی کی طرف لے کے جا رہے ہیں، لا قانون، بدترین قانون شکنی اور لا قانونیت کی طرف لے کے جا رہے ہیں۔ کہیں سے تو اس کا راستہ روکنے کے لیے اٹھنا ہوگا، بات کرنی ہوگی، اس کے مقابلے میں ٹھہرنا ہوگا۔ اگر یہ لا قانونیت کا اور تشدد کا اور متشدد اقدامات کا سلسلہ جاری رہا تو پھر کیسے ہم اکٹھے رہ سکیں گے؟ ہم کیا بلوچستان کے بچوں کو گولیاں مار کر، عوام کو گولی مار کر، انہیں دبا کر اور کیا تشدد کر کے اور ان کو روب کے ذریعے اور اس طرح سے ہم ان کو اپنے ساتھ رکھ سکتے ہیں؟ کیا دلوں کی آواز بھی ہے، ہم اس کو لے کے چلیں گے دھونس اور دھاندلی کے خلاف، ظلم و ستم کے خلاف، قتل و غارت گری کے خلاف اور نفرتوں کے خلاف۔ اور انشاءاللہ العزیز کوشش کریں گے کہ جو بھی اس بیانیے پر آتا ہے، جو پاکستان کے عوام کو خوبصورت اور اچھی حکومت دینے کی کوشش کرتا ہے، آئین کا پرچم اٹھاتا ہے، فیڈریشن کو مضبوط کرنے کی بات کرتا ہے، اور باقی جو باتیں دوستوں نے کی، انشاءاللہ ہم سب اکٹھے ہوں گے اور مل کر انشاءاللہ جدوجہد کریں گے، پاکستان کے لیے کریں گے، پاکستان کے عوام کے لیے کریں گے، آئین اور قانون کے لیے کریں گے۔ شکریہ۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں مولانا صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اس نے ہمارے لیے اتنی خوبصورت ضیافت کی ہے۔ آج چونکہ میں جو ہماری ڈسکشن ہوئی وہ ایجنڈا آپ کے سامنے رکھا، ایک پوائنٹ مولانا صاحب شاہد ہو گئے کہ جتنی بھی قیدی ہیں، عمران خان اور جتنی بھی باقی قیدی ہیں، سب کی رہائی کا مطالبہ ہم کرتے ہیں۔ اور دوسری جو کل رات ہوا ہے اور جس طرح سپریم کورٹ کی جو ڈیسیجن ہے اس کی توہین کی گئی ہے اور جس طرح مذاق کیا گیا ہے، اور مطلب یہ تو یہ ملک میں کوئی قانون آئین تو چھوڑو، یہ تو ابھی جنگل کا قانون بن گیا، یہ بنانا ریپبلک بن گیا۔ ہم کسی صورت میں اس ملک کو ایسے نہیں ہونے دیں گے۔ یہ ملک سب پاکستانیوں کا ہے، یہ کسی ایک پر واحد کا حکم نہیں چلے گا۔ اس ملک میں خلق خدا ہی راج کرے گی۔ اس لیے جو عمران خان اس وقت جیل میں ہیں، ایک مشکل میں ہیں، اور وہ قانون اور آئین کی لیے اور پاکستان کی ساورنٹی کی لیے وہ اس وقت قربانی دے رہا ہے، پاکستانی قوم اس کے ساتھ ہے۔ تو آج ہماری جو ڈسکشن 4 پوائنٹس ہیں، نمبر 1 اس میں جو قیدی جتنی بھی ہیں، عمران خان یا جتنی دیگر بھی قیدی ہیں، سب کی رہائی کا مطالبہ کرتے ہیں۔ دوسرا جو صوبوں میں امن و امان کی سیریس صورتحال ہے، اور خاص کر جو ان کی پالیسی کی وجہ سے وہ بلوچستان ہے یا خیبر پختونخوا ہے، ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ نیشنل ایکشن پلان پہ صحیح معنوں میں عمل درآمد کیا جائے، اور جو ان کی جو جس پالیسی کی وجہ سے وہاں بدامنی ہے، روزانہ جو ہے نا ہمارے فورسز کے لوگ، ہمارے عوام جو ہے شہید ہو رہے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ بس کرے، ہمیں امن دے، اور امن کے لیے ہمارا مطالبہ ہے۔ تیسرا جو کشمیر میں ہمارے
भाई बैठे हैं और इस वक्त उनका मुतालिबा है 9वें दिन से तकरीबन काफ़ी लोग इसमें जो है ना मारे गए हैं, काफ़ी लोग और उसके बावजूद शहीद हुए हैं। उसके बावजूद जो है ना ये उनके साथ मुज़ाकरात नहीं कर रहे, उसके जायज़ मुतालिबात है, उनके साथ हम हैं। और जो सूबों के हवाले से बात हुई है कि सूबों के हवाले से जो भी बात होगी हम सारे मुश्तरका मुत्तफ़िका मौक़िफ़ बनाएंगे और उसके मुताबिक फिर हम कौन के सामने वो मौक़िफ़ रखेंगे। और सवार को जो है ना मंडे इंशाल्लाह हमारी असम्बली में जॉइंट अपोजिशन मीटिंग पार्लिमानी पार्टी की मीटिंग होगी जिससे सेनेटर्स और सारे MNAs और तमाम पार्टियों के कायदीन शामिल होंगे। थैंक यू। मौलाना साहब, माजी में हमने देखा था कि जी जी आप बोलें ना। बात करने की बात अच्छा नहीं लगता फिर बिस्मिल्लाह करें। खिताब हो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पता नहीं हमारी पाकिस्तान गंगा उल्टी बह रही है। दुनिया का कानून यह है कि अवाम की मर्ज़ी से हुकूमतें बनती हैं, उनकी मुंतखब पार्लियामेंट ताकत का सरचश्मा होती है, लोग मुत्तफ़िक़ा आइन पे अमल करते हैं। अफवाज दुनिया की अफवाज है, बहुत मजबूत अफवाज है, दुनिया की बहुत बड़ी एजेंसियाँ हैं, CIA है, फलाना है। हम जब ये बात करते हैं तो लोग घबरा जाते हैं। इस सारे महफिल में कोई भी ऐसा बिल्कुल यानी दिमागी मारूफ आदमी नहीं है जो मुल्क के लिए फ़ौजों की ज़रूरत को ना समझता हो, जो मुल्क के लिए बेहतरीन जासूसी इदारों की ज़रूरत को ना समझता हो। मैं बार बार एक इसे इस्तेमाल करता हूँ, एजेंसियाँ कानून और आंखों की तरह होती हैं। जिस मुल्क की एजेंसियाँ बेदार होती हैं, हमारी एजेंसियाँ खुदा करे सबसे बेदार हों, लेकिन जिस तरह दुनिया की अफवाज गुजारा करती हैं हमारे अफवाज को भी इसी तरह गुजारा करना पड़ेगा। जिस तरह दुनिया की एजेंसियाँ गुजारा करती हैं हमारी एजेंसियों को भी बजाय इसे क्या उनको इस पर लगाएं कि मौलाना साहब की फुटप्रिंट मालूम करो, फलाना क्या कर रहा है, फलाना क्या कर रहा है। पाकिस्तान को बचाना अवाम का है और अवाम की ताकत सियासी लोगों के पास होती है। सियासी लोग ही पाकिस्तान को बचा सकते हैं। 3 साल से हुकूमत चल की बल्कि 5वां बजट पेश किया। जितने भी डिग्नेटरीज आए हैं किसी को न मौलाना साहब ने देखा है, न तहरीक इंसाफ ने देखा है, न हमने देखा है। वहाँ कोई तोपों मोपों की सलाह